अभी आपको बताएं कि वज़ीर रेलवे शेख रशीद रावलपिंडी में तकरीब से खिताब कर रहे हैं। ये मुझसे रिपोर्ट पूछती रही, हर हफ्ते मैं लाहौर जाता हूँ, हमारा हेडक्वार्टर लाहौर है, कि बताएं क्या बना है, कैसे गया है। अब जाके सारे पैसे इनके मुकम्मल हुए हैं और आप यकीन जाने बहुत मुश्किल काम है एजुकेशन डिपार्टमेंट से पैसे निकलवाना, भी बहुत मुश्किल काम है। कहना बड़ा आसान है, सती साहब यहाँ बैठे हुए हैं, लेकिन इंशाअल्लाह ताला अगर अल्लाह को मंजूर हुआ तो हमारा एक कॉलेज और बन रहे हैं ख़याबान सर सैयद में, उसके 4 करोड़ रुपया किसी ने जमा करा दिए हैं। मुझे 4 करोड़ रुपए की ज़रूरत है ताकि मैं उसकी जगह वो पैसे जमा कराऊं और हमारा बहुत चोटी का कॉलेज वो भी बनेगा। और एक दूसरा कॉलेज हमारा रेलवे का ही है, वो अलॉटमेंट हो गई, इन्होंने भी पैसे मांग लिए हैं रेलवे वालों ने। सो 8-10 करोड़ रुपए की ज़रूरत है आपको इंशाअल्लाह। इन्हीं इस साल या अगले साल 2 नए कॉलेज और मिल जाएंगे और वो 20 कनाल पे हैं, एक 20-20 कनाल पे है, एक छोटा है दूसरा 20 कनाल पे है। और मेरी ख्वाहिश है कि एक साइड पे उस 20 कनाल पे स्कूल बन जाए और वो गरीबाबाद का इलाका है, गरीब लोग हैं। आप सिर्फ एक बात से अंदाज़ा लगाएं कि हम कितने कौमी ज़िम्मेदारी का हमें एहसास है कि 74 साल में सारे कैंटोनमेंट में एक सीबी कॉलेज था, वो भी जो वहाँ कंट्रोल है वो हमारा नहीं था, एजुकेशन डिपार्टमेंट का नहीं है। सो 74 साल में एक कॉलेज भी, एक स्कूल यहाँ है वो भी मैंने बनाया। वो जो बाहर शिफ्ट होता है, आप इधर से जाएंगे तो वो भी लोग कब्जा करने के लिए आ गए थे कि जी हमारा बिल्डिंग है और ये। सो अल्लाह ने हिम्मत देते हैं। और आज के दौर में मुझे कितनी खुशी हुई जिस दिन CSS में एक रक्षा ड्राइवर, रत्ते के रक्षा ड्राइवर की 2 बेटियों ने टॉप किया। पहले भी रक्षा ड्राइवर की बेटी आई और दूसरे नंबर पे भी। और आप अंदाज़ा नहीं कर सकते मुझे कितनी खुशी हुई जब उन्होंने कहा कि हमारे घर के सामने स्कूल और कॉलेज था, हमारा बाप मेहनत करने जाता था, हम स्कूल चली जाती थी। और लास्ट बात, अंग्रेज़ ने ढोक जो है, ढोक जिसे हम कहते हैं, ये हमारे लेबर्स के लिए बनाया था कि डेंटर, पेंटर, वेल्डर, मैकेनिक, वो ढोक खब्बा, ढोक रत्ता, ढोक लाई बख्श, ढोक नज्जू, ढोक हसू, ये सारी ढोकों में वो लेबर इकट्ठा करता था। जहां ढोक का लफ्ज़ था वहां मैंने बेटियों का कॉलेज और स्कूल बनाया। अंग्रेज़ से मैं यही, बदला तो नहीं कहना चाहिए, कि अंग्रेज़ की जो स्कीम थी उसको मैंने इस तरह काउंटर किया कि रावलपिंडी में मैंने मिशन बनाया कि जिस जगह अंग्रेज़ ने ढोक बनाई थी, ढोक बनाई थी, उस ढोक की जगह एक माओं का, बच्चियों का, बहनों का, बेटियों का कॉलेज हो। आज रावलपिंडी में कोई ढोक ऐसी नहीं है जहां बेटियों का स्कूल और बेटियों का कॉलेज नहीं है। और मैं ख़ास तौर पर प्रिंसिपल साहबा का बहुत मशकूर हूँ। और ख़ास तौर पर इसको हमने पहले दिन ही, क्योंकि बाद में बड़ी मुश्किल हो जाती है कि पोस्ट ग्रेजुएट बनाओ, और एजुकेशन कॉलेज स्कूल बनाने का मैं एक्सपर्ट हो चुका हूँ, इसलिए मैंने पहले दिन ही सोचा कि इसको पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज बनाया जाए ताकि बाद में किसी चिख में ना पड़ा जाए। और इंशाअल्लाह ताला कितने करोड़ का बन रहा है जी अब ब्लॉक वहाँ आपका? 20 करोड़। जुमे के दिन मैं इफ्तिताह कर रहा हूँ, 20 करोड़ का ब्लॉक हम बनाने जा रहे हैं यूनिवर्सिटी में। और जब मैंने पहली फातिमा जुन्ना यूनिवर्सिटी बनाई, हर दफ़ा मैं कहता हूँ मेरी लास्ट बात है, तो मैंने इस्तीफ़ा दे दिया था, क्योंकि लोग अब किसी का नाम नहीं लेना चाहते, पैसों की बड़ी किल्लत थी। उस वक्त लोगों का ख्याल था कि यहाँ इस प्लाट को बेचा जाए और $1 मिलियन मिलेंगे हमें। 1 करोड़ रुपया, शुक्र है मेरे पे केस नहीं बना, मैंने अपनी मिनिस्ट्री से 1 करोड़ रुपया दिया। 1 करोड़ रुपए से फातिमा जिन्ना यूनिवर्सिटी शुरू कराई और आज वो भी पाकिस्तान की टॉप यूनिवर्सिटी है। और ये 6 रोड की यूनिवर्सिटी जो बनी है ये भी इंशाअल्लाह टॉप होगी। अब वकारुन साहब ही मेरे पीछे पड़ गए हैं, इंशाअल्लाह ताला पूरी कोशिश करूँगा कि ये भी बन जाए। और रेलवे वालों से मैं चीन के साथ रब्ता कर रहा हूँ कि बर्रे सग़ीर की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी जो है, रेल यूनिवर्सिटी जो है, रावलपिंडी में बनेगी और वो इस सारे एशिया में सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी होगी। बाहर के लोग भी उसमें आके पढ़ सकेंगे, लेकिन वो रेलवे की होगी, इसलिए मैं ज़्यादा उसमें बात नहीं करना चाहता। और इंशाअल्लाह ताला आप कोशिश करेंगे कि वकारुन नसा को भी यूनिवर्सिटी बना दें। मैं आप सबका मशकूर हूँ। 2 कॉलेज इंशाअल्लाह ताला और इफ्तिताह करेंगे इस साल या अगले साल।
کیونکہ ان کے کچھ پیسے دینے ہیں اور پیسوں کا جھگڑا ہے، وہ کورٹ میں سٹے لے آتے ہیں لوگ. تو جس دن سٹے ویکیٹ ہو گیا تو انشاءاللہ 2 کالج اور بنائیں گے. میری یہ بھی خواہش ہے کہ پنڈی کا جو جتنا ٹیچر سٹاف ہے کم از کم پنڈی میں ہی ٹیچ کرے، شام کو اپنے گھر جائے، اپنے خاندان کا خیال رکھے، بچوں کا خیال رکھے. ہماری پنڈی کی بہت ساری لڑکیاں بچیاں دوسرے شہروں میں پڑھانے جاتی ہیں، وہ بڑا مشکل کام ہے، بسوں میں جاتی ہیں، بسوں میں آتی ہیں. سو ہم نے کوشش کی ہے، صرف یہ ہے کہ ہم ذرا لیٹ آئے سیاست میں. اگر ہم شروع پاکستان کے دنوں میں اپنی والدہ کو والد کو کہا کرتا تھا کہ مجھے بڑا افسوس ہے جب پاکستان بنا میں اس دنیا میں جوان نہیں تھا، میں نے بڑا کام کرنا تھا. تو میرا باپ کرتا تھا، کہتا تھا کہ شکر کر، ورنہ تو کیا پتہ کانگریس میں ہی ہوتا مسلم لیگ کی بجائے. سو ہمیں جو پلاٹ ملا جی، ہم زندہ رہیں یا مر جائیں، کیونکہ میں ایک بڑی بیماری سے ہو کے گزرا ہوں، مجھے پتہ ہے کہ زندگی کتنا اللہ کا تحفہ ہے. اور میں نے اس میں بھی جب میں موت سے باہر نکل آیا، انہوں نے کہا خطرے سے باہر نکل آئے ہیں، ان دنوں کو بھی میں نے ضائع نہیں کیا اور کتاب لکھی اپنی زندگی پہ، اور وہ 6 ستمبر کو چھپ کے آ رہی ہے، تاکہ میں نے کہا یہ وقت بھی ضائع نہ ہو. ہسپتال میں بیٹھے بیٹھے دوائیاں کھانے کے علاوہ کوئی کام نہیں تھا. میں آپ سب لوگوں کا مشکور ہوں، سب لوگوں کا، اور آپ میرے لیے دعا کریں کیونکہ میرے لیے دعا کرنا. ایک جانب قومی اسمبلی کا اجلاس جاری ہے اور دوسری جانب راولپنڈی میں شیخ رشید میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. لاش کو بکھیر دیتی ہے. یہ جو پتھر لے کر آئی ہے پٹھراؤ کرنے والے، اور جتنے پتھر آپ لوگوں نے دکھائے ہیں کہ وہ تھیلوں میں لے کے آئے، وہ سارے پتھر اس نے نیب کو نہیں مارے، شہباز کی سیاست کو مارے. وہ سارے پتھر ایک ایک شہباز کی سیاست کو لگے ہیں. کوئی سعودی عرب ہمارا جند جان ہے، جو سعودی عرب یک جان 2 قالب ہیں. چھوٹی موٹی ٹک ٹک لگ جاتی ہے لیکن بالکل ٹھیک ہیں. قمر جاوید باجوہ صاحب نے جا کے جو تھوڑی بہت کمی تھی وہ بھی دور کی ہے. نواز شریف ضمانت پر باہر گئے تھے علاج کے گھر سے، لیکن کچھ عرصے بعد تصویریں وائرل ہوتی ہیں، کیا یہ وائرل کی جاتی ہیں جان بوجھ کے؟ اور اس حوالے سے کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت کو واپس ان کو لانا نہیں چاہیے؟ لائیں گے، گورنمنٹ جائے گی اور عدالت میں جا کے کہے گی کہ ان کو واپس بلایا جائے. حکومت نواز شریف کے خلاف اشتہاری قرار دینے کے علاوہ ان کو واپس بلانے کے لیے عدالت میں جائے گی. اشتہاری کے حوالے سے انہوں نے اپنی درخواست بھی فوراً واپس کی. اسی لیے واپس کی ہے کہ انہیں پتا تھا کہ فیصلہ کچھ بھی آ سکتا ہے. ریلوے ریسٹرکچر ہو رہی ہے اور انشاءاللہ تعالی 4 ہفتوں سے پہلے ریسٹرکچر ہو جائے گی. اور سب سے بڑا کام ML1 کا ہے جو انقلاب لائے گا، اور یہ ایسا انقلاب ہے کہ پاکستان کی تقدیر بدل دے گا. 1.5 لاکھ لوگوں کو روزگار دے گا اور ایک نیا ٹریک ہوگا 1871 میل کا. کوئی کراسنگ نہیں ہوگی. روز 1-2 لوگ مر جاتے ہیں ان مین کراسنگ کو کراس کرتے ہوئے، اور ریلوے ایک نئی انقلابی ریلوے. عثمان بزدار کا کچھ نہیں ہونا، عثمان بزدار رہے گا، عثمان بزدار قائم رہے گا. KCR وہاں ہم بنانے جا رہے ہیں. جتنی ہمارے ذمے ہیں وہ ہم بنا دیں گے، جتنی ہمارے ذمے نہیں ہیں، سندھ حکومت کے ذمے ہیں، وہ سندھ حکومت جائیں. نئی ایکسپریس کے حوالے سے اوپر ٹریک کے لیے باقاعدہ چائنا سے بھی کوئی ٹیمیں آئی تھی اور ٹریک بنانے کے لیے چائنا کو ہم MOU سائن کرنے لگے ہیں. وہ ریلوے کا ٹریک ہے BOT بیسس پہ، اس پہ ہمارے پیسے کوئی نہیں لگیں گے. ابھی چین کے ساتھ اس کے ٹکٹ کا فیصلہ ہونا ہے اور اس کی مدت کا فیصلہ ہونا ہے. وہ 40 سال مانگ رہے ہیں، ہم 20 سال کے لیے دے رہے ہیں. نالا وی پنجاب اور لاہور کے بھی بہت چکر لگائے ہیں، کیا بڑی رکاوٹ ہے کہ اب تک شروع ہی نہیں؟ کوئی رکاوٹ نہیں ہے، بس صرف دو پوزیشنیں ہیں، پرائم منسٹر اور چیف منسٹر فیصلہ کرے گا، اور تھوڑی سی کینٹونمنٹ کا مسئلہ ہے، وہ آرمی کے چیف جاوید کا. ایک سارا سروے مکمل ہو گیا، ساری فیزیبلٹی بن گئی، PC1 بن گئی.